अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। इंतां तमाम मोमिनीन मोमिनात खिदमत अनुक अर्ज सलाम व अदब बसलजुक का रवायत चिगनी सिंगस बरादरान मोमिन व ख्वाहरान ईमानी कुन हग अनुक किंगती गैब अनुक खोए अदम हुजूर अनुक खोए हग अनुक दुआ बेतंग दी अहमियत बार अनुक इशारा बेत कि मौला इमाम काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम शख्स का सलमोलेंदुक गासु चिगिस रंग मोमिन फोन स्ट्रिंग में की फगायोतम खुए हगम दुआ बनके तो खुदा तबारक व तआला फरिश्ते मुवक्कल बिल्लो खुए फरिस कि खुरी हगम दुआ बायतमीना मौला इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि शख्स का सलमोलेंदुक गासु चिगिस बरादर व ख्वाहर ईमानी चिगी आदम हुजूर अनु यानी फगयोतिन चुखे हगयनु दुआ बनके तो ली दुनिया यफनम पेशितानुगना एक मलक चीज निदा तंगलो ले खुदाए बंदा खिरी फरिस दियाव नचुस लाख चिग मिअत अल्फ हाजत रवा सोशिक व खिरी फरिस नसीब सोशिक जरे दियाव चोला ये सिरिस नम पे का मलक चीज निदा तंगल लो खिरी फरिस ले खुदाए बंदा लाग निस दियाव नचोस हाजत खिरी फरिस नसीब सोशी जरे दियाव चोला ये सिरिस नम पे का युद्धन मलक चीज निदा तंगल लो ले खुदाए बंदा दियाव नचोस लाग निस खिरी फरिस हाजत रवा सोशी जरे दियाव चोला सुमेरिस नम पे का लाग सुम हाजत रवा सोशिक जरे निदा तंगलो द्या चुस्पेकार दुनिया सिर्फ नम पे का खनी मलक पुस निदा तंगलो ले खुदाए बंदा द्या नचुस ला गर्दुन यरी फरिज हाजत रवा सोशिक जरे दे वक्त पे का खुदाए तबारक व तआला खुरिस निदा तंगलो ले बंदा नि खजाना व चर्चा में खिरी फरिज लाग लाग द्या नचुस हाजत रवा सोशिक जरे वार संचय इंजरे खुदा इशित्यानुगना निदा योम छा चलो छाना मतंगा दुआ या लेख से न सुफारिश सोचद हत्ता रंग फरिज दुआ बायोते कसना ने देग वसंग छछा यंग कुने हगनुक चिंजू जरबना दुआ बस बाकी मुमिनीन मुमिनात जहां निगाम अलसेगा फिर संग मजलूमियत फुक्सियतना आजकल मतंगा मुतासिफाना कि मलऊन अमेरिका ने इसराइल इस ईरान के हमला बजर चाम से परेशानी अनुगत मुश्किलात अजीजान कुन ईरान नंगा शेआउन फरिसले से न सरमाया देना ईरान ईरान नद्यावन अनुगत ईरान ने हौजात कुन ईरान ने अतबात आलियात कुन चाम से उलमा मराजे इजाम कुन कुन मति फरिस फखर न सरमाया इनम दी मशाहिद कुन दी संग मजगाउन हिफ्ज लुशिक जरे दुश्मनान इस्लाम नीस्त नाबूद अमेरिका इसराइल न शिकस्त सोशिक जरे वगा नुक्ता जहान चानुक मोमिन मोमिनात शियायान मजलूमियत युद्ध न तो खुआ नुसरत न तईद हिफ्ज अमान लुशिक जरे यरंग नंगस दुआ बार वशइन फिर सा दरे ईरानी दी मुश्किलात पे अनुक न खुआ इंशाअल्लाह पीरूजी हासिल सोशिक जरे तमाम मोमिन मोमिनात उलमा सादात मराजे इजाम कुल गंगमा फुंगति फरिस स्तन में पिदुन सोयनंग खोए हिफ्ज अमान मिंगना इंशाअल्लाह दुआ बचा दी फतह कामयाबी पो इस्लाम व मुस्लिमीन फरिस थबयत मिंगना सूरह फतह जरे सूरह नसर जरे तिलावत बुज जरे अता सुफारिश सोसुत कि दोने अनुगना छछा दुआ चिक दुआए इमाम सज्जाद सहीफे सज्जादियन योतंग इंशाअल्लाह दी दुआ पो गंगमस तिलावत बचा गंगमस दी दुआ पो लरस्पचिक नतंगत वारंग रुसी शीतियंग माह मुबारक रमजान इफ्तारी सहरी वक्त का देहाजातुनगुन गामा नजर अनुखों से इस्लाम मुस्लिमीन लफत कामयाबी नसीब सोशिक जरे दुश्मनान इस्लाम शिकस्त सोशिक जरे इंशाअल्लाह दी दुआ पुगंग मस तिलावत बचा यूं यरंग नंगस दी दुआ पला नतंगत मुहम्मद व आल मुहम्मद या मन ला यख्फा अलैहि अंबाउल मुतज़ल्लिमीन व या
من لا يحتاج في قصصهم إلى شهادات الشاهدين، ويا من قربت نصرته من المظلومين، ويا من بعد عونه عن الظالمين. قد علمت يا إلهي ما نالني من عدوك مما حضرت، وانتهكه مني مما حجزت علي، بطرا في نعمتك عنده، واغترارا بنكيرك علي. اللهم فصل على محمد وآله، وخذ ظالمي وعدوي عن ظلمي بقوتك، وافلل حده عني بقدرتك، واجعل له شغلا فيما يليه، وعجزا عما يناوي. اللهم وصل على محمد وآله، ولا تسوغ له ظلمي، وأحسن عليه عوني، وعصمني من مثل أفعاله، ولا تجعلني في مثل حاله. اللهم صل على محمد وآله، وأعدني عليه عدوى حاضرة، تكون من غيظي بي شفاء، وحنقي عليه وفاء. اللهم صل على محمد وآله، وعوضني من ظلمه لي عفوك، وأبدلني بسوء صنيعه بي رحمة، فكل مكروه جلل دون سخطه، وكل مرزية سواء مع موجدته. اللهم فكما كرهت إلي أن أظلم، فقني من أن أظلم. اللهم لا أشكو إلى أحد سواك، ولا أستعين بحاكم غيره، حاشا.
صل على محمد وآله وصل دعائي بالإجابة وقرن شكايتي بالتغيير. اللهم لا تفتني بالقنوط من إنصافه ولا تفتنه بالأمن من إنكاره فيصر على ظلمي ويحاضرني بحقي وعرفه عما قليل ما أوعدت الظالمين وعرفني ما وعدت من إجابة المضطرين. اللهم صل على محمد وآله ووفقني لقبول ما قضيت لي وعلي ورضني بما أخذت لي ومني واهدني للتي هي أقوام واستعملني بما هو أسلم. اللهم وإن كانت الخيرة لي عندك في تأخير الأخذ لي وترك الانتقام ممن ظلمني إلى يوم الفاصل ومجمع الخاص وصل على محمد وآله وأيدني منك بنية صادقة وصبر دائم وأعذني من سوء الرغبة وهلع أهل الحرص وصور في قلبي مثال ما ادخرت لي من ثوابه وأعددت لخصمي من جزائك وعقابه واجعل ذلك سببا لقناعتي بما قضيت وثقتي بما تخيرت. آمين رب العالمين. إنك ذو الفضل العظيم وأنت على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. إله بحق مولى أمير المؤمنين سائر أهل بيت خصوصا بحق مولى إمام الزمان عليه السلام تمام مؤمنین مؤمنات شیعیان امیر المؤمنین کا عمل سے مظلومیت فقصیت مراجع اعظام کن مشاہد متصرفان حوزات علمیان تمام مراجع کن کا عمر حفظ و امان جسکون نصرت نتائید نصیب شزد بزیا اللہ کو پیروزی نصیب شزد بزیا اللہ خدایا دشمنان اسلام قابل ہدایت ندکن وحابیت امریکہ اسرائیل کو تابعین کن گنگما نیست و نابود ذلت نخوار و شکست کو نصیب شزد بزیا اللہ خدایا مولا امام زمان فقه ظهور تعجیل شزد بس یا اللہ جنگا موخری فقه اعوان انصار شتیان قرارتنو یا اللہ
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم أجمعين.